अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। सो नाज़रीन कराम, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं शैतान की मौत का इबरतनाक अंजाम। जी हाँ नाज़रीन, आज तक आपने सुना होगा कि इब्लीस शैतान क़यामत तक लोगों को गुमराह करेगा, क़यामत तक वो जिंदा रहेगा, तो उसकी मौत कैसे होगी और उसकी मौत का कितना खतरनाक और कितना इबरतनाक अंजाम होगा, ये हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, अल्लामा जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मशहूर तफसीर दर मंसूर में इब्लीस के आबिदो जाहिद होने से रांदाए दरगाह होने तक पूरी दास्तान दिलचस्प अंदाज में जिक्र की है। और वो इब्लीस का नसब कुछ यूं बताते हैं कि कुरान करीम की तफरीक के मुताबिक इब्लीस जिन्नात में से है। इसके वालिद का नाम चलीपा था और इसकी कुन्नियत अबुल गवा थी। इसके बाप चलीपा का चेहरा बब्बर शेर के जैसा था और वो निहायत कदावर और बहादुर भी था, और उसका लक़ब शाशीन था। उसकी कौम उसे शाशीन के नाम से ही मुखातिब किया करती थी और इसके मायने दिल हिला देने के थे। शाशीन की तमाम कौम पर धाक बैठी हुई थी और कौम का बच्चा बच्चा शाशीन का एहतराम और इज्जत किया करता था, क्योंकि उसने जिन्नात की बेतहाशा कौम में मुख्तलिफ फतुहात से अपने ज़ेर कर ली थी। इब्लीस लईन की वालिदा का नाम तबलीस था और उसकी वालिदा का चेहरा भेड़िए के मादे की तरह था और उसका लक़ब ज़वी था। वो भी अपनी शौहर की तरह ही निहायत दलेर और ताकतवर थी। उसने भी अपने खाविंद के हमरा बेतहाशा जंगें जीत चुकी थी। वो इस कदर तक बहादुर थी कि सारे कौमे जिन्नात के बच्चे बच्चे की जुबान पर उसका नाम था और वो कहते थे कि तबलीस के होते हुए दुनिया की कोई ताकत हमें ज़ेर नहीं कर सकती है। दुनिया की अजीब तरीन जंग यूं हुई कि जिन्नात की सरकशी जब हद से ज्यादा बढ़ गई और जब झगड़े फसाद से जमीन लरज उठी तो आसमानों से फरिश्तों को हुक्म आया कि जाओ इन सरकश जिन्नातों को मार फेंको। बकौले इब्लीस के मेरी माँ तबलीस ने फरिश्तों के साथ जंग करते हुए बहादुरी के वो जोहर दिखाए थे कि देखने वाले अश अश कर उठे थे। लेकिन मुश्किल ये थी कि जिन और फरिश्तों का कोई जोड़ नहीं था, और खुद मेरा यानी कि इब्लीस लईन का भी ये ख्याल था कि मेरी माँ की मुइज़्ज़त कयास और बहादुरी के मुकाबले में फरिश्तों ने आकर बहुत बड़ी गलती की है और उन्हें बड़ी इबरतनाक शिकस्त भी होगी। लेकिन खुदा जाने के क्या हुआ कि हम सब कमजोर पड़ गए और वो फरिश्ते हम पर गालिब आते गए। इस अजीबो गरीब जंग का समा कुछ ऐसा नाकाबिले फहम था कि सारी के सारी कौम ही हैरत में थी। फरिश्तों का वार हम पर खूब पड़ रहा था, लेकिन हमारा वार कुछ ऐसा बुज़दिलाना पड़ रहा था कि हमें तो खुद हैरत होती थी। कौमे जिन्नात का जो बच्चा बच्चा मेरी माँ और बाप की बहादुरी के गुण गाता था, आज उन्हीं को फरिश्ते दर्दनाक तरीकों से मार रहे थे। और इसी दौरान मेरी माँ और मेरे बाप जंग में मारे गए, यानी कि इब्लीस लईन की माँ और बाप। मैं उस वक्त शादीशुदा था। मेरी मलिका और बेटा मर्रा भी मारे गए, क्योंकि इब्लीस की वालिदा का चेहरा भेड़िए की व मादा की तरह और उसके वालिद का चेहरा शेर की तरह था। लिहाजा इल्म क़याफ़ा की रो से इब्लीस में दोनों खुसूसियात हैं, यानी कि वो निहायत खुददार और सरकश और मक्कार है और निहायत खुदगर्द, फरेबी और धोखेबाज भी है। फरिश्तों और कौमे इब्लीस जिन्नात के दरमियान ये जंग हुई थी। उनमें से जो जिन्नात कैदी बनाए गए, उन कैदियों में शहजादा इब्लीस लईन भी मौजूद था। फरिश्ते जब बारगाह बारी ताला में हाजिर हुए तो उनको हुक्म हुआ कि अज़ाज़ील की बेहतरीन तरबियत करो। चुनांचे फरिश्तों ने इब्लीस की तरबियत बेहतरीन अंदाज में की। हक सुबहान ताला की रुतबों और जल्ले जलालहू की जाहो जलाल से आशना किया गया। इबादत और रियाजत के तरीके और आदाब उसे समझाए गए। यहाँ तक कि पहले आसमान वालों ने इसे आबिद कहा, दूसरे आसमान वालों ने इसे जाहिद कहा, तीसरे आसमान वालों ने आरिफ, चौथे आसमान वालों ने वली, पांचवें आसमान वालों ने तकी और छठे आसमान वालों ने ख्वाशी और सातवें आसमान वालों ने अज़ाज़ील के लक़ब से मुनाकिब किया। कुछ ही अरसे में ये अपनी फितरी और तेजी तरारी के सबब सब कुछ सीख गया और इसके इल्म का फरिश्तों में भी चर्चा होने लगा। पैदाइश आदम अलैहिस्सलाम के बाद इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा को जन्नत से निकलवा दिया और खुद हमेशा की हयात तक का क़यामत तक के लिए मुतालबा किया। अब इब्ने आदम परेशान हुआ कि इब्लीस तो जिंदा रहेगा, मैं मर जाऊंगा, तो इब्लीस का अंजाम क्या होगा। तो आनब बिन कैस रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात के लिए
ایک مرتبہ مدینہ منورہ جانا پڑا۔ ایک مجمع میں حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تقریر کرتے ہوئے دیکھا تو میں بھی وہیں پر بیٹھ گیا۔ وہ فرما رہے تھے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے وفات کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کیا، میری موت سے میرا اصلی دشمن بہت خوش ہوگا، یعنی کہ ابلیس، اور اس کو تو قیامت تک زندہ رہنا ہے۔ تو جواب ملا کہ آدم، تم انتقال کے بعد جنت میں چلے جاؤ گے اور وہ ملعون قیامت تک دنیا میں ہی رہے گا، اور آخر میں اس کو موت آئے گی تاکہ ساری دنیا کے لوگوں کی موت کے برابر وہ تکلیف اٹھا سکے۔ تو آدم علیہ السلام نے ملک الموت سے فرمایا، ابلیس کی موت کا منظر مجھے بھی بتاؤ۔ فرشتے نے جب موت کا منظر سنانا شروع کیا تو وہ اتنا زیادہ دردناک تھا کہ آدم علیہ السلام ابلیس کی موت کا منظر سن تک نہ سکے، اور فرمانے لگے کہ بس کرو، اب مجھ سے نہیں سنا جاتا، اور اتنا فرما کر حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی خاموش ہو گئے۔ تو لوگوں نے کہا، حضرت کچھ ہمارے سامنے بھی اس موت کا منظر بیان فرمائیں۔ پہلے تو حضرت کعب نے انکار کیا، پھر لوگوں کے بے حد اصرار پر فرمانے لگے، جب قیامت قریب آئے گی تو لوگ حسب عادت بازاروں میں مشغول ہوں گے، اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوگا جس سے بہت سے لوگ تو بے ہوش ہو جائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ملک الموت سے فرمائے گا کہ میں نے سب سے زیادہ تمہارے مددگار معاون بنائے اور تم کو ان سب کے برابر قوت دی۔ میرے غصے اور غضب کا لباس پہن کر جاؤ اور ابلیس ملعون کی روح کو قبض کر لو، اور اس کے ساتھ تمام انسانوں اور جناتوں کے ساتھ بھی جو تکلیف نہ ہوئی ہو اس سے بھی زیادہ تکلیف کرنا، اور مالک داروغہ جہنم سے کہو کہ جہنم کے دروازے کھول دے۔ ملک الموت غیظ و غضب میں بھرے بہت سے فرشتوں کے ساتھ دنیا میں اس طرح سے آئیں گے کہ آسمان و زمین والے دیکھ لیں تو خوف سے پگھل جائیں، اور وہ پھر ابلیس کے پاس پہنچ کر بہت زور سے ڈانٹ پلائیں گے، جس سے پھر ابلیس بری طرح دھاڑے مار مار کے چیخے گا۔ اگر دنیا والے اس کی آواز سن لے تو بے ہوش ہو جائیں۔ ملک الموت ابلیس سے کہیں گے، اے خبیث، تو نے بہت طویل عمر پائی اور بے شمار انسانوں کو تو نے گمراہ بھی کیا، جو اب تیرے ساتھ جہنم میں جائیں گے۔ آج ان سب کے برابر تجھے موت کا مزہ چکھاؤں گا۔ تیری مہلت اور ڈیوں کا وقت کم ہو چکا، ختم ہو چکا، اب تو موت سے بھاگ نہیں سکتا۔ ابلیس گھبرا کر مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب بھاگے گا، لیکن وہ ہر طرف اپنے سامنے ملک الموت کو پائے گا۔ سمندر میں گھسنے کی کوشش کرے گا تو سمندر اس سے نکال پھینکے گا، اور پھر وہ آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، اے آدم، تمہاری وجہ سے میں ملعون اور مردود بنا، کاش کہ تم پیدا ہی نہ ہوتے۔ پھر ملک الموت سے کہے گا کہ کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے۔ فرمائیں گے کہ جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ تیری روح نکالی جائے گی، تیری جان نکالی جائے گی۔ یہ سن کر وہ سخت تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگنے لگے گا، اور اسے جہاں موت آنی ہے پھر وہ وہاں پر گر جائے گا۔ وہ جگہ آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہوگی اور وہاں پر جہنم کی سنڈاسیاں لگی ہوں گی، ان سنڈاسیوں سے تڑپا تڑپا کر اس کی جان نکالی جائے گی، اور آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا کہ ذرا اپنے دشمن کو دیکھو کس طرح یہ ذلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ دیکھ کر خوش ہوں گے اور کہیں گے کہ یا اللہ، تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ اللہ اکبر۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ رکھے اور ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔